बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जी प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जवाज़ात की तरफ से जो है वो एक अपडेट आई है। कुछ दिनों से आप लोगों ने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे ये वाली जो ट्वीट्स हैं ये काफ़ी जो है वो हाइप क्रिएट की हुई है। इसने ये ट्वीट जो है वो सऊदी गज़ट की तरफ से थी। इसमें है क्या कि जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट जवाज़ात हैज़ क्लैरिफाइड दैट द दोज एक्सपेट्रेट्स हु लेफ्ट सऊदी अरब, कि इसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने जो है वो क्लियर किया है कि जो बंदे जो हैं सऊदी अरब से बाहर हैं एग्ज़िट री एंट्री पे, ठीक है जी, और एंड डिड नॉट कम बैक बिफोर द एक्सपायरी ऑफ द वीज़ा, ठीक है जी, कि वो वापस नहीं आए, उनका जो एग्ज़िट री एंट्री थी उसके एक्सपायर होने से पहले, आर नॉट अलाउड टू री इंटर द किंगडम फॉर पीरियड ऑफ 3 ईयर, कि वो उनको इजाज़त नहीं है 3 साल से पहले जो है वो सऊदी अरब में इंट्री की। ये जो है रूल है ये पुराना रूल है प्यारे दोस्तों, और ये रूल जो है वो अभी जो कोरोना में जो लोग गए हैं उनके लिए भी है, लेकिन अगर उनका जो कफ़ील है और जो उसकी कंपनी है अगर वो चाहे तो उसकी एक्सटेंशन जो है ये पॉसिबल है प्यारे दोस्तों। ये उन लोगों के लिए है जो अगर उनका कफ़ील और उनकी कंपनी जो है वो नहीं चाहती और उस बंदे का एग्ज़िट री एंट्री जो है वो एक्सपायर हो गया है, उन लोगों के लिए है। अब दूसरे नंबर पे आज जो क्लैरिफाई किया है जवाज़ात ने, इसी जो ट्वीट को देखते हुए, जवाज़ात कंटिन्यूड एक्सटेंडिंग री एंट्री वीज़ा ऑफ एक्सपेक्ट्स हु आर आउटसाइड किंगडम, कि जवाज़ात ने जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्लियर कहा है कि जो भी बंदे आउटसाइड किंगडम हैं सऊदी अरब से बाहर हैं वो अपनी एग्ज़िट री एंट्री को जो है वो एक्सटेंड कर सकते हैं प्यारे दोस्तों। अब यहाँ पे मैं आपको तफसील बता देता हूँ कि उन्होंने और जो चीज़ें हैं और कौन कौन सी चीज़ें जो हैं उनको यहाँ पे क्लियर किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि द जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट जवाज़ात हैज़ क्लैरिफाइड दैट द एग्ज़िट री एंट्री, ठीक है जी, वो पीछे वाली जो ट्वीट मैं आपको पढ़ के बता चुका हूँ, ठीक है। अगर आपका जो है वो कफ़ील चाहे तो वो इलेक्ट्रॉनिकली थ्रू द एम्प्लॉयर अबशर और मुकीम प्लेटफॉर्म and this is after paying the fees through the सिद्धार्थ पेमेंट सिस्टम, कि अगर आपका कफ़ील चाहता है तो वो ऑनलाइन जो है जो सिस्टम होता है इलेक्ट्रॉनिकली, वहाँ पे आपके जो है वो फीस जो है वो पे करेगा, ठीक है जी, सिद्धार्थ के थ्रू, और आपकी जो एग्ज़िट री एंट्री है वो आपकी जो है वो एक्सटेंड हो जाएगी प्यारे दोस्तों। अब नेक्स्ट स्टेप में जो है वो जवाज़ात और भी यहाँ पे क्लियर कर रहा है। क्लियर क्या कर रहा है कि जवाज़ात आगे मैं आपको जो है वो बताता हूँ। द जवाज़ात सेट दिस इज़ रिप्लाई टू क्वेरी अबाउट द पॉसिबिलिटी ऑफ रिन्यूइंग द एग्ज़िट एंड री एंट्री वीज़ा बाय द एम्प्लॉयर इन द इवेंट दैट द वर्कर हैज़ बिन आउटसाइड द किंगडम फॉर एवर 10 मंथ्स, ठीक है जी। इस चीज़ को जो है आप लोगों ने समझना है। फॉलोइंग द टेम्परेरी बैन ऑफ इंटरनेशनल फ़्लाइट्स एंड क्लोजर ऑफ बॉर्डर सिंस मार्च 2020, ठीक है जी। अब वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मार्च 2020 के बाद जो आज से 10 महीने अगर आपकी एग्ज़िट री एंट्री जो है वो जो है एक्सपायर हो चुकी हैं, इवन उसको 10 महीने हो गए हैं, ठीक है जी। जब जो आपने जो है आपको पता है कि जब सऊदी अरब ने इंटरनेशनल फ़्लाइट बंद की थी और अपने जो बॉर्डर वगैरह थे वो बंद किए थे, तब से भी अगर कोई बंदा बाहर है सऊदी अरब के तो उसका भी जो है वो एग्ज़िट री एंट्री जो है वो एक्सटेंड हो सकती है। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में वो क्या कह रहे हैं, इन द इवेंट ऑफ द एक्सपायरी ऑफ द वीज़ा फॉर मोर देन 180 डेज द डायरेक्टरेट नोटेड दैट द मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर मस्ट बी कॉन्टेक्टेड फॉर द इंफॉर्मेशन इन दिस रिगार्ड। अब यहाँ पे वो यही कह रहे हैं कि अगर आपको जो है वो 180 दिन से भी ज़्यादा हो गए हैं तो आप लोग जो है उसको मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से जो है वो कांटेक्ट करके उनको जो है वो कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे दोस्तों ने, अब जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई उन्होंने अपने कफ़ील को जो है वो बोला है और उनके कफ़ील ने ऑनलाइन जो है वो ट्राई भी की है, लेकिन ऑनलाइन जो है वो एग्ज़िट री एंट्री जो है वो एक्सटेंड नहीं हो रही,
تو ان کو جو ہے وہ انہوں نے بولا کہ پھر آپ کو جو ہے وہ منسٹری آف فورن افیئر کے آفس جانا پڑے گا، ان سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کرنا پڑے گا، تو انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ ایگزٹ ری انٹری ایکسٹینڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اب پہلا طریقہ وہی ہے کہ آپ آن لائن پے کرو گے، اگر آن لائن پے نہیں ہوتا، آن لائن جو ہے وہ نہیں ہو رہا، تو آپ منسٹری آف فورن افیئر جائیں گے تو آپ کی ایگزٹ ری انٹری جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جائے گی۔ اب یہاں پہ نیکسٹ اسٹیپ میں کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب نیکسٹ اسٹیپ میں جانے سے پہلے یہاں پہ ایک چیز اور میں آپ کو کلیریفائی کر دوں کہ پہلے کیا ہوتا تھا، اگر کوئی بندہ جو ہے وہ سعودی عرب سے باہر ہے، 2 مہینے اس کو ہو گئے ہیں، تو اس کا جو ڈیٹا ہے وہ سسٹم سے ریموو ہو جاتا تھا۔ لیکن ابھی انہوں نے بولا کہ اگر 160 دن بھی 180 دن بھی آپ کو ہو گئے ہیں تو نو پرابلم، یہ سارا کام جو ہے وہ آپ کا ہو جائے گا۔ اب نیکسٹ اسٹیپ میں جو ہے وہ کیا ہے کہ وہ جب آپ نے سنا ہوگا کہ پہلے جو ہے وہ انہوں نے 3 مہینے کی ایکسٹینشن دی تھی، وہ ایکسٹینشن جب دی تھی انہوں نے وہ 25 فیبرری سے لے کے 24 مئی تک 3 مہینے کی جو فری میں جو ہے انہوں نے جو آپ کے اقامے ہیں اور ایگزٹ ری انٹری وغیرہ اس کو رینیو کیا تھا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بارے میں انہوں نے یہاں پہ بتایا ہے کہ وداؤٹ اینی فی، کہ اس وقت کوئی بھی فیس انہوں نے نہیں لی تھی۔ اب یہاں پہ کنگ سلمان کے بارے میں بتایا گیا کہ انہوں نے جب یہ ایگزٹ ری انٹری وغیرہ جو ہے وہ رینیو کی تھی، سارا سلسلہ اسی کے لیے ہے۔ اب نیکسٹ اسٹیپ میں ہمارے پاس یہاں پہ کیا ہے، سنس دین دا جوازات ہیز کنٹینیو دا پروسیس آف ایکسٹینشن آف ایگزٹ ری انٹری ویزا آف دوز ایکسپیٹریٹ۔ اب یہ والا پیراگراف ان لوگوں کے لیے ہے جن کنٹریز کو ابھی بھی بین کیا ہوا ہے کرونا کی وجہ سے، تو ان کو بھی جو ہے وہ پریشان ہونے کی یہاں پہ ضرورت نہیں ہے، ان کا بھی جو ہے وہ ایگزٹ ری انٹری، اور اگر ان کا اقامہ ایکسپائر ہے تو وہ آن لائن جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے۔ لیکن اب میں یہاں پہ ایک چیز آپ کو کلیئر کرتا جاؤں، یہاں پہ آپ لوگ غور کیجئے گا، who have commercial and industrial professional as their trade۔ صرف یہاں پہ 2 جو ہے وہ ٹریڈ کو کلیئر کیا گیا ہے، ایک تو آپ کا تجارتی ماہنہ ہے، یا دوسرا آپ کا انڈسٹریل پروفیشنل اگر ہے تو ان کے لیے جو لوگ ہیں وہ جن کا گھر کا ویزا ہے، سائق خاص وغیرہ کا عامل منزلی ہے، ٹھیک ہے جی، عامل مزرعہ ہے یا دوسرے ویزے ہیں، ان کو یہاں پہ جو ہے وہ کلیئر نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے جی۔ کیونکہ یہ آج جو ہے یہ کلیریفائی جو ہے وہ جوازات نے کیا ہے، وہ اسی لیے کیا ہے کہ یہ جو ٹویٹ میں نے آپ کو پہلے دکھائی تھی جو سعودی گزٹ کی طرف سے تھی کہ جو بندہ سعودی عرب سے باہر ہے اس کو 3 سال کے لیے بین کر دیا گیا ہے۔ یہ ٹویٹ بھی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن اس کو سمجھنا پڑے گا، اگر آپ کا کفیل جو ہے وہ فالو اپ کرتا ہے تو پھر آپ لوگوں کے حق میں یہ ٹویٹ جو ہے وہ بالکل نہیں ہے، یہ صرف ان لوگوں کے لیے جن کو جو ہے وہ ان کا کفیل وغیرہ اور کمپنی بلانا نہیں چاہتے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔